रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में कुछ लोग रहते थे। हजरत उनको हुक्म फरमाते थे, किसी को बादशाह तक पैगाम पहुंचाने को, किसी को चराग जलाने को, किसी लंगर को, कोई जरूरतें थी। उनमें एक साहब थे, उनके मिजाज की चाक बात होती थी तो वो ले लेते थे, उनकी तबीयत में नहीं होती थी वो नहीं लेते थे, आर्जा बना लेते थे। हजरत फरमाते अच्छा ठीक है, हजरत फरमाते अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है। कुदरत का निजाम देखें, जितने सारे थे वो निकल गए आगे और आगे और आगे और आगे, और ये वहीं रह गया। तो एक दफा हजरत की खिदमत में आया, हजरत उन्हें आपने नवाज दिया, अता फरमा दिया, और मैं आपका इतना पुराना, हजरत आपने मुझे महरूम फरमा दिया, मुझे नहीं नवाजा, मुझे भी अता फरमा दे। तो हजरत ने ठंडी सांस भर के फरमाया, बहुत तुझे भेजा नवाजने के लिए। नवाजने वाले ने फरमाया, ये इस काबिल नहीं है, इसको ठुकरा दो, दूर कर दो, क्योंकि इसका लेने का जज्बा ही नहीं है। मैंने तो देने के लिए बड़ा भेजा तुझे, मैंने तो देने के लिए क्या बड़ा भेजा। देने वाले के पास यानी खिदमत के मुख्तलिफ हीले बहाने दिए तुझे, मैंने तो देने के लिए तुझे बड़ा भेजा, पर तूने हर जगह देने से इनकार कर दिया। तेरा इनकार था तो उधर से भी इनकार हो गया। हजरत बहलूल रहमतुल्लाह अलैह में उनके मजार पे बगदाद में गया। बहलूल कब्रिस्तान पे बैठे थे परेशान, तो किसी ने पूछा क्यों बैठे हैं? कहा जब ये जिंदा थे इनकी मिन्नतें करता था कि मान जाओ, अल्लाह मानने को तैयार है, ये नहीं मानते थे, अब मर गए हैं, अब अल्लाह की मिन्नतें करो, अल्लाह नहीं मानता। ये जिंदगी चाहता है। पहले मैं इनकी मिन्नतें करता था और आखिरत की शफकत और मग़फ़िरत पहले मैं इनकी मिन्नतें करता था कि मान जाओ, ये नहीं मानते थे, अब मर गए हैं, अब मैं अल्लाह की मिन्नतें कर रहा हूं, अल्लाह नहीं मानता। और बंदों पे रहम करता है, मेरी सारी उम्र मिन्नतों में गुजर गई, और मग़फ़िरत के दरवाजे खोल देता है। अल्लाह। वालिदैन के मज़ारात के साथ आगे करके मैंने जो कब्र की खुदाई इन दिनों में और हर साल इज्तिमाई अय्याम में और हर जुमेरात कहने लगे, हम और देखें तो सही कब्र कैसे खोदते हैं। चलने वाले, छोटे कर चलने वाले, खिदमत के जज्बों को लेकर चलने वालों को देखता हूं, मुझे रश आता है। और मैं बार-बार एक बात को दोहरा रहा हूं, मेरे शामिल था, कितने मौके ऐसे आए हैं, मैंने और वो ईंटें बना के वसीले से अल्लाह से दुआएं की। मैंने उससे पूछा कोई वाकया सुनाए, अल्लाह से दुआएं की। कहने लगे आप पढ़ने आते थे फला जगह, और जो बच बच कर चलने वाले चौक के लिए मुझे बहुत तकलीफ पहुंची। हाय ये अपने साथ का बदनाम और शहर का बदनाम कर रहे और अपने तरीन नुकसान कर रहे, इनका बिल्कुल शक्ल सामने आ गई है। वो तो करीम छोटी छोटी चीजों अब बदनाम तरीन आदमी क्या था, छोटी छोटी चीजों से हर ऐब उसके अंदर था, और हर गलत कारोबार वो करता था। इधर इससे अगली वजाहत नहीं, क्या कर रहा है? अल्लाह मैं परेशान। कहा मैंने कब्र खोदी, इजाजत हो तो अल्लाह मैं लिख के दे दूं, कब्र तेरे दिल की कब्र ना बोल ना लिख, और या कब्र खुल गई है वमा खल्फहुम, और मुझे साल बताया, साल मुझे याद नहीं कि कई सालों तेरा आगा पीछा फ्यूचर मुस्तकबिल तो उसका जिस्म भी वैसे था, उसका जानू भी वैसे था, मैं सब जानू। अच्छा ऐसा कर, कागज ले। वो करीमी कौन सी उसकी थी? या अल्लाह कौन सा ऐसा से क्या कौन होगा? सा ऐसा कोई नोट ही दे दे मुझे, अमल कागज तो मेरी जिंदगी में सारी उम्र है कि जिस अमल की वजह से कागज ले तू नहीं जानता मेरी हिकमतों को। कहने लगे कि जब मैं मसनद पे बैठता हूँ तो एक बंदा मेरी आंखों के सामने खड़ा होता है, कलम भी ले आ जाता है, तो बंदा कलम भी ले आया। अब इसको डर है अल्लाह कहेगा लिख मिरासी पता की थी किस जगह पे, कितने तूने पेशा था, क्या किया, क्या जुल्म किया, अपने घर में रोज जुआ खिला, अब इसके हाथ कांप रहे हैं, आंखों देखा हुआ क्या कि या अल्लाह कॉटन का ये कागज कलम आज मेरे हाथ में पकड़ा के, कॉटन की चादर पहनता मुझे कागज बेहतरीन हर वक्त लशपश, अल्लाह पाक कॉटन की बेहतरीन पगड़ी, जिम्मेदारों वाला अंदाज, वडेरों वाला आंसू से लिखना शुरू किया। अब अल्लाह लिखवा रहे हैं, ये लिख रहा, और दुनिया की सारी कहानियां उसके साथ अल्लाह खुद लिखवा रहे हैं, ये लिख रहा। कहा मुझे बंदा मिला, कहने लगा मैंने उसको ख्वाब में देखा है कि अल्लाह ने उसकी मग़फ़िरत कर दी है, और ये तूने सच देखा है। वो मेरे पास आता है और आके सामने खड़ा हो जाता है, लिख दिया।
اور کہتا ہے کہ اب مجھے لکھنے کے میرا بعد یا حصہ اللہ عطا یہ کیا ہے کرے۔ مجھے سمجھ نہیں آیا، تو بالکل لاجواب تو ہوتا جانے ہے۔ تیری حکمتیں جانے اللہ، اور تو جو جانے دوسرا تیرے بندہ راز تھا، جانے، کہنے تو لگا جانے میں تیری زمانہ قدرت طالب جانے، تیری علمی میں قدرت جب کی بس مجھے میں سمجھ جاتا نہیں تھا وہ بھی جاتا تھا، کوئی فرماتے لکھ لیا، چوک جاتا تھا یا اللہ اوپر لکھ نیچے اکثر ملتا تو تھا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں اب تو اس بتا نے تیرے پوچھا کیا کہاں مسئلے ہیں؟ پڑھتے ہو؟ کہا یہاں پڑھتا ہوں۔ یا اللہ یہ مسئلہ ہے، تو کہا یا اللہ کہ یہ مشکل ہے، یا اللہ یہ تنگی مجھ سے ہے، یہ پریشانی انسانی ہے، ڈھانچہ لوگے، یہ ناکامی ہے، یہ ہماری الجھن میڈیکل ہے، کا شعبہ ہے، یہ حالات کتنے کی کا؟ سختی ہے، 1600 کا یا یہ 1400 حالات کا، کی اور تنگی ہے۔ 800 900 میں بات طے ہو گئی اللہ فرماتے کہ ہیں نیچے گورکن لکھ۔ میرے تعلق میں ہے، میں یہ بیچتا ہوں۔ 2.5 سال کے بعد انسان کا گوشت ہر چیز ختم ہو جاتی ہے، یا اللہ میں نے لکھ صاف دی، ستھرا ڈھانچہ بچ جاتا ہے، نیچے لکھ لیا، اور وہ میں بیچتا ہوں۔ جا اس کو پانی دونوں میں مر گئے، وہ میراثی اور یہ اس کو پانی میں دونوں مر گئے، اور کہنے لگا بہتے پانی میں کہ ڈالنا، دونوں میرے پاک پانی سامنے میں، آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، یا اللہ پھر کیا ہوگا؟ اور جب تسبیح ہم جانے دعا اور ہماری ذکر قدرت کا جانے وقت تجھے ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں ہمیں ہمارا حصہ دے، ہم جانے نہ جان ہماری نہ قدرت جانے، پہچان، تو ہمارے بھیدوں کو پہنچ صرف سکتا ہے۔ تعارف ہے تھوڑا سا بس، اور کچھ تو نہیں۔ اللہ بننا چاہتے ہیں، نہ مولا مولا ہو، نہ اللہ نہیں بننا چاہتا، میں وہ شہنشاہ ہے، نبی بننا چاہتے ہیں، کس نہ بہانے سے ختم پکڑ لے؟ نبوت کے دروازے تو بند ہو گئے، نبوت وہ کے بے دروازے نیاز ہے، ختم نبوت آ گئی، میں نہیں نبی اور نہیں کس بننا ہم بہانے سے معاف کر دے؟ چاہتا، آل بیت بننا چاہتا کس کے بارے میں کیسے کہہ سکتے ہیں صحابی یہ بننا کافر ہے، چاہتے یہ جہنمی ہے؟ کچھ نہیں، اور چپ کر کے جا کافر کی آواز ہم کیسے لگا سکتے ہیں؟ قیامت کے دن ایک اگلی بندہ کہانی جائے گا کا تو اللہ کے پتہ پاس۔ نہیں کہ بخشش کا نظام اس کی اللہ پاک بارگاہ فرمائیں میں گے کیسے ہو جائے، اس کو نہ پکڑو، ہمارے بس میں، گھسیٹو، پھینک دو نہ ہماری جہنم، معلومات میں، نہ ہمارے پکڑو، علم میں، گھسیٹو، پھینک دو نہ جہنم۔ پردوں میں ہم چھانک سکیں جو اللہ نے دنیا اور برزخ کی آخرت تو کے فرشتے پردے اس کو رکھے پکڑنے ہوئے لگیں گے، ہیں، کہ چھوڑو ان میں مجھے، جھانک ہاتھ نہ لگاؤ، سکنا ہمارے بس خود میں دوڑ نہیں۔ پڑے گا جان، کوئی ایک کوئی ایسا جہنم میں نہیں نظام جانے کا ہے جس پسند نظام کرے کو گا، ہم خود نہیں دوڑ جانتے۔ خود دوڑ، یہ میری آواز اس وقت، خود دوڑ پڑے، اس وقت یہ میری آواز، اللہ میری پاک آنکھوں باوجود کی جاننے حرکت، کا نہیں ہاتھوں بلاؤ کی اس کو۔ حرکات، میرے کیوں دوڑا؟ ہونٹوں کا ہلنا، یا اللہ ساری زندگی یہ آپ کا تو برازیل ایک دنیا حکم کے بھی نہیں مانا، آخری میں نے کہا کونے چلو میں یہی بیٹھا حکم تو ہی بندہ مانا، دیکھ رہا ہے، کوئی ایک نہیں دنیا کا آخری کونا، یا اللہ جہاں یہی زمین مانو، ختم ہو اللہ جاتی فرمائیں ہے، گے اچھا پھر اور یہ پھر وعدہ پانی مجھے ہی پسند پانی ہے، ہے، جا وہ بندہ میرے بیٹھا دوستوں دیکھ میں، رہا میرے ہے، مہمان کہیں گے خانے یہ جنت کیسے ہے، ہے، اس کو بھیج دو۔ لیکن نہیں، فوراً مان کریم گئے، تو آپ ایسا کہتے تو ہے، سچ کہتا ہے، کیوں؟ سائنس کی ترقی، ایک نیٹ بندہ کی آئے گا دنیا اللہ ہے پاک ہی کے یہی۔ ہاں اس کی ساری نیکیاں تولی یہ جائیں گی، یوم نون زاویہ الغیب زبردست ہے۔ ترازو با کمال ہوں گے، اگر میں یہ کہوں، اگر یہ میں یہ ڈیجیٹل کہوں ترازو کی کیا کہ کہانی میں ہے، اس کے یوں ترازو یہاں سامنے اللہ پاک فرمائیں گے بیٹھے تو یہ مدینے ایک کو نیکی دیکھ رہا کام، ہوں، مکہ کو دیکھ رہا ایک ہوں، ووٹ بیت سے دنیا المقدس میں کو دیکھ رہا ہار ہوں، جیت کے فیصلے فرشتوں کو ہوتے دیکھ ہیں، رہا ہوں، ایک جنات کو کھاد دیکھ کی رہا ہوں، بوری بالکل کم ہو تو سامنے۔ فصلوں کی تو فصل آپ میں کے سے کچھ فیصلے بندے ہوتے کہیں گے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ ایک کہیں گے سپرے کم ہو دکانداری تو ہے، کہتے ہیں ہماری جبکہ میں فصل دعویٰ تھوڑی نہیں کرتا، ہوگی، ایک ایسی میں دیکھ رہا اللہ ہوں، پاک میں فرمائیں مثال گے دے رہا نیکی ہوں، کم ہو، یعنی میرا دعویٰ اب ایک نہیں ہے، نیکی نہ میں نے کبھی نکلے کیا گا، ہے، کون ایک نیکی دے گا؟ نہ ماں، نہ باپ، نہ بہن، نہ بھائی، سائنس کوئی کی دنیا ساتھی کے نہیں۔ تذکرے اتنے سنے، ایک بندہ ملے گا، بچپن اس کے سے، پاس ہوگی ہی ایک بچپن سے، بجلی کس نے بنائی، کہے گا میری ایک بلب نیکی کس سے نے کیا بنائی، ریڈیو کس نے بنائی، سیل کس نے بنائے، فلاں چیز کس نے بنائی، لے جا، انہوں نے کہا یہ سائنس تو جا کے ہے، اپنی اس نیکی اس سے کے تذکرے گزارا کر۔ اتنے سنے، اتنے سنے، کچھ نہیں اتنے سنے، اللہ اور کے ان ہاں تذکروں میں ہنسی اتنے خوشی کھوئے آئے گا، اور وہ کہ نیکی میں لے کر کہتا ہوں میری اس آواز کو دنیا کا وہ آخری نیکی گانا لے کے سن آئے، رہا اللہ ہے پاک فرمائیں گے اور مجھے اسی حاصل شکل آئے، میں دیکھ لے رہا آؤ اس ہے، کو میرے پاس، اس کو ساتھ لے اور آؤ۔ یہ نہیں ہے کہ اللہ پاک انتظار فرمائیں ہوتی گے ہے، تو نے اس کو میں نہیں یوں دی، ہاتھ یا اللہ میں کرتا نے ہوں دی، تو میرے یہ ہاتھ تو اللہ پاک پہنچتے فرمائیں گے پہنچتے مجھ سے 3 بڑا ماہ کریم لگیں گے، بنتا ہے، یہ ہاتھ میرا، یہ دیکھیں یہ ہاتھ کی حرکت، مجھ سے بڑا 3 کریم ماہ بنتا ہے۔ لگیں گے، آخر وقت ہے نہیں، جا تم دونوں کو میں نے اپنی روشنی جنت کی دی۔ رفتار سائنس کہتا ہے مجھ سے بڑا 86 کریم، لاکھ میل، وہ تو عطا کے دروازے ہیں، ہاں؟ وہ تو عطا کے بہانے ہیں اس کے پاس، 2 اور یہ لاکھ تعویذ 86 یہ عطا کا ہزار بہانہ ہے، فی آلک فی سیکنڈ، آلک، یہ ساری کہانی میں نے اس کی شان کریمی کی سنائی ہے، منٹ نہیں، اس کی گھنٹے شان نہیں، کریمی کی سنائی ہے، یہ میں نے اپنے ایک خیالات نظام اور ہے تصورات برزخ میں کا، سنائی ایک ہے، نظام ہے روحانیت کا، ایک نظام ہے عطا کا، آلک، ایک نظام ہے اس کے کریمی کا، لکھ کے نا اس کو پانی میں ڈال دے، ایک نظام ہے لکھ کے اس کو کریمی پانی میں ڈال دے۔ امیر خسرو میں نے جب ایک بندے کو خواجہ غریب اس کا نواز ایک حضرت اور نظام عمل الدین بتایا۔ اولیاء رحمت اللہ علیہ کے بہت قریب ہوئے، میں نے کہا تعویذ لکھ لے، بہت بہت سارے قریب ہوئے، تعویذ بہت شہزادے تھے، بہت بڑے کھلنے نازک والی پلے سیاہی سے، شہزادے تھے، قریب ہوئے، زردے کے رنگ سے، ایک زعفران دفعہ سے،
मजबूरन करने लगे। घुलने वाली स्याही आपका नीले कुर्ब रंग की चाहिए है, सब्ज और रंग की आखिरी है, कुर्ब चाहिए। स्याह रंग की है, मुर्शिद, घुलने वाली स्याही। तो आपने फरमाया तो कुर्ब तो मिला है, लिख ले। मुझे कहने और लगा क्या मेरे कुर्ब घर के चाहिए? करीब कोई नदी तो नाला मैं कुछ बस भी मैं नहीं। समझता मैं हूँ बारिश मैं होती आपके है, बहुत दिल के बहुत करीब होती हैं, नहीं बारिशें हूँ, होती हैं, बारिशों दिल के की छांव मौसम में में। नहीं हूँ। तो आपने सर ये झुकाया मानसून की एक पट्टी और है, सर झुका के दो बातें फरमाई, मानसून की दो बातें फरमाई। पट्टी फरमाया मुर्शिद का सच्चा इश्क तस्बीह खाने और में बहुत सच्ची सारे लोग खिदमत, बैठे थे तो ये आपस दो में बातें चीजें कर जब रहे मिल थे। जाएंगी फिर तुझे एक इलाके का बंदा बैठा था, वो जो कहने तू लगा खुद महसूस करेगा कि पंजाब हमारा और फिर पानी एक भी हदीस खा सुनाई। फरमाया जो दूसरा शख्स- बैठा था उसी जो इलाके का, शख्स मैं अपनी उनकी आंखों बातें को खामोशी खामोशी से से सुन सुन रहा था, अल्लाह पाक सुन उसको रहा एक था। ऐसी तो इबादत कहने लगा, की पंजाब लज्जत में देता हमारी है, बारिश भी खा हदीस गया। का मफहूम है वो खुद दिल में महसूस करता है। क्यों? पंजाब के बास इलाके एक मानसून ऐसी के इबादत की मानसून लज्जत का एक देता है अल्लाह ने पट्टी जो रखी वो है। दिल में खुद अल्लाह ने एक महसूस दीवार करता दे है। दी, इधर बारिश यही नहीं करूंगा, बात इधर फरमाई। सहरा होगा, फरमाया तहत मेरा नजर रुख रेत ही चाहते रेत, हो, जिंदगी दो नहीं चीजें, होगी। मुर्शिद से इधर इश्क, बारिश क्योंकि करूंगा, इश्क तहत बगैर नजर दलील सब्ज़ा के ही होता सब्ज़ा है। होगा। इश्क में शक अल्लाह का वसवसे निज़ाम है। बदगुमानियां जैसे नाम की हमारा चीज जल नहीं बहराइन होती। कुरान मुर्शिद कहता से है, इश्क दो और समंदर दूसरी मिल चीज रहे हैं, आपस में रंग मुख्तलिफ है। आज भी वो खिदमत दूसरा रंग और दूसरे खिदमत में से शामिल मुराद होता ही पैसा और नहीं। चंदा नहीं है। आज भी साइंस की खिदमत दुनिया में उठा दिल के की अदा देखेंगे, होती आपको है पता कि बंदा चलता है। कहता है कि मेरा सब कुछ कुरान तुझ ने पे इसको सब बार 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 लौटा दूं, खाना दिल आबाद रहे। ऐसी पट्टी है जहां बारिशें होनी ही होनी है, उसका अमर है। और ऐसी जगह है, क्यों? उसने यहां जंगल मंगल करना है, उसने वहां जंगल ही जंगल रखना है। वीराना ही वीराना, सहरा ही सहरा, सहरा ही सहरा। एक मुर्दार जानवर मरा हुआ था, सहरा में जा रहा था तो बड़ी सारी लोमड़ी, मैंने जिंदगी में पहली दफा लोमड़ी बड़ी सारी देखी, फुली हुई थुम, इतनी बड़ी दुम, और वो खा रही थी। जब मैं करीब गया ना, दूर भागी, फिर मुड़ के मुझे यूं खड़ी देखती रही, फिर देखती रही, देखती रही, फिर भागी, फिर खड़ के देखे मुझे, भाई ये कब जाएगा और मैं अपना शिकार खाऊंगा। और मेरे दिल में आया, इस लोमड़ी को अल्लाह ने यही गिजा दी है, यही जिंदगी दी है। ना मालूम जहां पानी होगा वहां के रीछ ही और होते हैं, बर्फानी रीछ, वहां की दुनिया ही और है, वहां की मखलूक ही और है, उसका निजाम है। अब मैं जो अमल बता रहा था ना, मैंने उस बंदे को बताया, मैंने कहा नक्श लिख ले, यही नक्श नेट पे डाल दिए है, ये नक्श लिख ले, नीचे अपनी मुरादें लिख, बारिश एक बर्तन रख, इस नक्श के ऊपर बारिश हो और ये उसी पानी में घुल जाए, बर्तन भर के बाहर न गिरे, क्योंकि ये पानी फिर गंदे पानी में जाएगा, बाहर न गिरे। इस पानी को बोतलों में भर ले, बर्तन में भर ले, इसको भर के कहीं जाके वीराने में डाल दे, कब्रिस्तान में डाल दे, कहीं खुश्क कुएं में डाल दे या पानी में डाल दे, तुझे इसकी वही तासीर मिलेगी। और उसको मिली, उसको मिली और 100% मिली। ये जो नक्श है ना, ये नक्श है, इस नक्श के फायदे, इस नक्श के कमालात, इसकी तासीर और इसके हैरत अंगेज अनवारात बहुत अजीब और गरीब है। मैं साल साल से बता रहा हूं। अच्छा, मेरे दिल में अचानक बात आई, आजकल बारिशों का मौसम है हमारे यहां, नदी नाले बहुत ज्यादा लबरेज हैं, मैं ये क्यों ना ये नक्श बताऊं। और मैंने ये नक्श की पोस्ट डाल दी है, उसके बाकायदा हवाले हैं, सबूत हैं, किताबों के हवाले हैं और किताबों के मुस्तनद किताबों के सबूत हैं, बड़ी बड़ी हस्तियों के, जिनके ये तजर्बात में आई। बहुत अजीब नक्श है। सोचें, 2 से 2.5 मिनट लगते हैं इस नक्श को लिखने में, सिर्फ चंद मिनट लगते हैं इस नक्श को लिखने में, और चंद मिनट लिख के इस नक्श को रोज 3 लिखते जाएं, 4 लिखते जाएं, 5 लिखते जाएं। एक साहब आए मेरे पास, मैंने उनको कहा ये नक्श लिखना शुरू कर दो, लिख लिख के मुझे पहुंचाओ घुलने वाली स्याही से, और खुद भी जितना मौका मिले इस नक्श को पानी में डालो। मुझसे कहने लगे, गालिबन अगर मेरी याददाश्त ठीक कम कर रही, इतने 100 बंदे थे
और इतने 100 में सिर्फ एक जज बनाना था। ना मेरे पास सिफारिश, ना मेरे पास कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, और मैं जज बन गया। और मेरे घर में सवारी के पैसे नहीं होते थे, अब गाड़ियां हैं, बंगले हैं, ओहदे हैं, कमालात हैं। और कहा कि मैं इस नक्श को लिखता रहूंगा, लिखता रहूंगा, लिखता रहूंगा। क्यों लिखता रहूंगा? कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा, जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि आपके हाथ में ये तस्बीह क्यों है? आप तो इतने बड़े मकामात और विलायत के इतने कमाल तक पहुंच गए, फिर भी हाथ में तस्बीह है। फरमाया जिस तस्बीह की वजह से विलायत मिली है, क्या फिर वो तस्बीह छोड़ दूं? वो तस्बीह छोड़ दूं? हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के एक पीर भाई थे, हजरत अलाउद्दीन साबिर पिया। बाबा फरीद शकरगंज के क्या थे? मुरीद खलीफा थे। पीर भाई थे हजरत अलाउद्दीन साबिर पिया, पीराने कलियर, पीराने कलियर। एक दफा अपनी तस्बीह के दाने चुन रहे थे, तस्बीह गिरी, टूटी, धागा, इधर ढूंढ, इधर ढूंढ, इधर ढूंढ, इधर ढूंढ, एक दाना नहीं मिल रहा था। बड़ा अजब वाकया याद आया। तो वो हजरत ने तस्बीह गिनी ना, तो दाना पूरा नहीं था। बहुत ढूंढा ना मिला। दूसरे दिन एक बंदा आया, उसी रंग उसी अंदाज का दाना आके हजरत को दे दिया। हजरत ने से देखा, कहा नहीं ये दाना नहीं है। हजरत यही है, वरना ये नहीं है। जब ज्यादा असरार किया तो हजरत ने फरमाया भाई दाना है, नूर नहीं है। मुझे सारे दानों में नूर नजर आ रहा है, इसमें नूर नजर नहीं आ रहा, ये दाना है ही नहीं। फिर जाके बंदे गए, वहां ढूंढा तो किसी ओट में कहीं वो दाना पड़ा हुआ मिला। वो दाना तस्बीह का ले आए। देखते ही मैंने कहा हाँ बिल्कुल यही दाना है, क्योंकि इसके अंदर दाना भी है, नूर भी है। लाहौर में यही एक दरवेश थे, मास्टर अमीन साहब थे उकाड़ा के। मुझे बताया, कहने लगे कि मैं एक सफर में उनके साथ था। मास्टर साहब थे, बड़े साहिब इल्म थे। कहने लगे कि हम अपने मुर्शिद की खिदमत में हाजिर हुए, हमने फल ले लिया। एक बंदे का मशकूक माल था, उसको भी हदिया ले लिया, उसका भी ले लिया। हजरत ने हमारा ले लिया, उसका रद्द फरमा दिया। लोग क्या करते थे, रोटियों में मशकूक रोटियां डाल के हजरत के सामने रख देते थे। हजरत रोटी को उठा के छांटी कर देते थे। हजरत की खिदमत में हजरत अलाउद्दीन साबिर पिया, अलाउद्दीन साबिर रहमतुल्लाह अलैह, हजरत की खिदमत में जो है वो एक दरवेश थे। तो वो कहने लगा, उनका नाई हजरत के खत बनवाए तो कहा हजरत मुझे जल्दी है, मुझे जल्दी है, तो मैं हजरत का उर्स है, वहां जाना है। पीराने कलियर कहते हैं, वहां उर्स है, मैंने वहां जाना है। हजरत फरमाया ना जा। हजरत उर्स के दिनों में आप चले जाते हैं, रुखसत फरमा जाते हैं। ना हजरत मैं तो जाऊंगा। अच्छा होने का हजरत ने फरमाया ये खत ले जा। जाते हुए ना इस तरफ एक बड़ा सारा दरख्त आएगा हजरत के मजार के साथ, वहां कुछ फकीर बैठे होंगे, उनमें से जो तुझे बड़ा फकीर लगे ना उसको ये खत दे देना, और वो जो जवाब दे वो भी सुन लेना। तो हजरत ने वो खत दे दिया। वो खत लेके बंदा चला गया। जब सफर करते करते वहां पहुंचा तो देखा कि उस दरख्त के नीचे कुछ फकीर दरवेश अल्लाह वाले बैठे थे। उनमें जो बड़े फकीर दरवेश नजर आए उनको वो खत दे दिया। उसने खत खोला, उसने खत खोला और खत में लिखा था, हजरत ये किया, आप अल्लाह वाले हैं और आपके उर्स में लोग बहुत सारे गैर शरई हरकत कर रहे हैं, इनको रोकें। उसने कहा तुझसे एक नई नहीं रोका, मैं इनको रोक दूं। खुद बैठे थे, खुद बैठे थे, और मैं तुझसे तेरा एक नई नहीं रोक सका। कह देना कि तुझसे तेरा नई नहीं रोक सका, तो मैं खुद कहते। उसको समझ ना आई। उसके बाद जब पहुंचा हजरत के पास
تو کہنے لگا دیا تھا کاغذ؟ دیا تھا. کیا فرمایا تھا؟ انہیں کہا تھا فرمایا تھا کہ آپ کا ایک نئی نہیں روک سکا، اس کو نہیں روک سکا، ہمیں روکتے ہیں. دل دریا سمندروں گے تو کون دلاندیاں جانے ہو. یہ گہری دنیا، یہ پانی ڈالنا، تعویذ ڈالنا، یہ کاغذ پہ لکھ کے، یہ کاغذ پانی بہتے میں ڈال دینا، یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ کچھ سمجھ تو نہیں آتے. 1973 میں ایک واقعہ یاد آیا. بہت بڑا سیلاب آیا تھا، بہت بڑا سیلاب تھا، اور اتنا بڑا سیلاب تھا، 73 کا سیلاب. بہت کچھ ہوا. تو ایک بند ٹوٹنے والا تھا. یہ علی پور جتوئی مظفر گڑھ، اس پہ ایک بہت بڑا بند تھا دریا کے ساتھ. ایک درویش کے پاس گئے، حضرت ایسے ایسے ہے. تو حضرت نے فرمایا ایک بندہ کشتی میں بٹھاؤ، اس کو یہ نقش دو، وہ نقش کشتی میں ڈالے، پر خیال کرنا وہ بندہ گم ہو جائے گا، پھر مل جائے گا، پریشان نہ ہونا. گم ہو جائے گا پھر مل جائے گا، پریشان نہ ہونا. اس کو حضرت نے نقش لکھ کے دیا. کشتی میں بیٹھے، جہاں طغیانی تھی، طوفان تھا اور پانی کا زور تھا. اگر یہ بند ٹوٹ گیا تو لاکھوں گھر بے آباد ہو جائیں گے. وہیں نقش کو ڈالا کشتی میں، کشتی میں بیٹھ کے یعنی دریا میں ڈالا، اور ڈالنے کے بعد دیکھا تو بندہ نہیں ہے. کوئی ہفتے کے بعد بندہ گھر ملا اور سوتا ہوا ملا. اس کو جگاتے تھے، وہ جاگتا نہیں تھا. پورا ہفتہ وہ سوتا رہا، نہ پانی، نہ کھانا، نہ حاجت، نہ کچھ بھی نہیں، سوتا رہا، سوتا رہا. اچھا، اس کے جانے کے بعد خطرہ ٹل گیا. اس کے بعد جب وہ اٹھا تو اس نے پانی مانگا، کھانا کھایا، اور پانی مانگا اور کھانا کھانے کے بعد پوچھا کہاں تھا؟ کہا مجھے پانی کے نیچے ایک کائنات رہتی ہے، مجھے وہاں لے گئے. ان کے بڑے بڑے گھر تھے، بڑے بڑے محلات تھے، بڑی دنیا تھی. میری مہمان نوازی کی، خوب کھلایا، خوب پلایا، اور میری خدمت کی. اور شاہ جنات کے پاس لے گئے، اور ان کے پاس لے جانے کے بعد فرمایا حضرت یہ فلاں درویش نے یہ ایک خط بھیجا ہے، یہ بھی ہے اور یہ بندہ بھی ہے. فرمایا فوراً اس طرف سے طوفان ہٹا دو. ایک سوال ہے، طوفان تو اللہ کے امر سے آتا ہے، کہتے ہیں ہٹا دو. میں ایک سوال آپ سے کروں گا، اللہ پھر فرشتوں کا محتاج ہے؟ اللہ کہتا ہے جبریل یہ وہی لے کے جا، میکائیل تیرے ذمہ یہ ذمہ داری، اسرافیل یہ ذمہ داری، فلاں فرشتہ یہ ذمہ داری، ریبائل تیرے ذمہ، حدیث میں آتا ہے مومنوں کے دلوں میں ٹھنڈک اور خوشیاں اور سکون ڈال. پھر اللہ نے رجال الغیب کا نظام بنایا ہے، کتب ابدال غوث قلندر نقیب نجیب ابرار. یہ میرے اس کی قدرت کاملہ ہے، وہ اپنے نظام کو کس امر کے ساتھ چلا رہا ہے یہ وہ جانے، اس کا امر جانے. نہ میں شک کر سکتا ہوں، نہ میں کلام کر سکتا ہوں، وہ جانے، اس کا امر جانے. یہ رجال الغیب کا نظام سارا اسی کا ہے، یہ فرشتوں کے ذریعے نظام چلانا سارا اسی کا ہے. اور میں بند نہیں توڑنا، اور چاہے تو واپس چلا جا، چاہے تو ہماری مہمانی میں. کہاں مجھے اتنی خوشی ہوئی اور میں نے ایسا دل فریب منظر دیکھا، میں کہ جی کچھ دن رہوں گا. کہا جب تیرا دل بھر جائے، تجھے گھر والے یاد آنا شروع ہو جائیں، پھر میں ہم تجھے گھر پہنچا دیں گے. کہا ہفتہ 7 دن وہاں رہا، پھر میں نے کہا اب میرا دل چاہتا ہے مجھے گھر پہنچا دے. کہا میرے گھر پہنچایا. کہا وہاں کی مہمان نوازی کی راحت اتنی تھی جو میں ایسا نشے میں ڈوبا، بے ہوش نہیں تھا. وہ مارے آپ کو کیا کہنا، بے ہوش نہیں تھا. وہاں کی مہمان نوازی اور راحت ایسی تھی کہ میں اسی نشے میں رہا.
और कहता है कि फिर मुझे उस दुर्वेश के पास ले जाओ, उनसे कहे तावीज दे और मुझे मुस्तकिल वहीं ले जाए। उन्होंने कहा अनदेखे सौदे थे, जाओ, अनदेखे सौदे थे। आपको क्या खबर कि यह तावीज है क्या? इस तावीज के राज क्या हैं? मैं खोलूंगा इंशाअल्लाह। कुछ जुमेरातें हैं, हमारा मौजू ये चलेगा इंशाअल्लाह। ये तावीज है क्या, इसके राज क्या है? जैसे बच बच के चलने वाले महरूम रहेंगे और बच बच के ना चलने वाले अता पा गए और अता पाएंगे, और वहां भी बच बच के चलने वाला राहत में है कि बच गया, और बच बच के ना चलने वाला राहत में है कि ना बचा सका, पा गया। ऐसे ही जैसे वो नक्शे नजर नहीं आते, ऐसे ये नक्शे नजर नहीं आते कि इस तावीज के राज क्या है, और इस तावीज के अंदर कुदरत क्या है, और इस तावीज के अंदर कायनात क्या है, और इस तावीज को पानी में ही आखिर क्यों डालना है, और बहते पानी में ही आखिर क्यों डालना है, या किसी कुएं में ही क्यों डालना है। पहले दौर में कुएं होते थे, अब भी सहराओं में मैं जाता हूं तो कुएं हैं। और भाई लिख ले, याद कर, इस तावीज को हम सहरा में कुएं में डालेंगे। बड़े गहरे कुएं हैं, ऊंट उनका डोल खींचते हैं, पानी में फेंकते हैं, ऐसे ऊंट होता है, आवाज देते हैं, फिर उसकी डोरी के साथ, डोरी रस्सी के साथ बांधते हैं, ऊंट चलता जाता है, चलता जाता है, चल जाता है। जब डोल बाहर आता है, जब डोल बाहर आता है, जब डोल बाहर आता है, बल्कि मैं आपको आइंदा जुमेरात वो डोल भी दिखाऊंगा जो आता है, मेरे पास पड़ा है, लिख लो भाई, ये डोल है वो मेरे पास। मैं सहराई लोग पुराने डोल ना पैमंद लगे मुझे देते हैं, सहराई डोल। मैं कहता हूं बाबा ये किस चीज के लिए? हमारे साथ फारे गए, क्योंकि वहां का पीर तो ऊंटनी पे हाथ डालता है, बकरी पे, मुर्गी पे, मुर्गी ना मुर्गी तो छोड़ो, वो तो फजूल चीज है, ऊंटनी और वैड़ी और पता नहीं किस पे हाथ डालता है। और मैंने एक दो दफा पूछा, मैं बाबा ये क्या करे सो? आके पीर सही साढ़े खाली है, कई काम था कहने, मैं कुछ आ जाए मुझे दे दे। और वो खुश हो गए कि पीर सही ने कुछ तो हमारा कबूल किया। वो पुराने डोल पैमंद लगे हुए, वो उनसे मैं आपको आइंदा इंशाल्लाह जुमेरात वो दिखाऊंगा, बल्कि यहां नेट के सामने पूरी दुनिया को दिखाऊंगा। उसके अंदर रस्से डाल देना, उसके अंदर ना रस्से डाल देना, हमारे म्यूजियम में पड़े हैं। वो ऊंट खींचता है तो कुएं में, दरिया में, झील में, समंदर में, नहर में, पानी के लाहौर में बड़े बड़े तालाब हैं, बड़े बड़े तालाब हैं पानी के। ये तावीज डाल दे। एक पानी के अंदर भी दुनिया है, एक पानी के अंदर भी मखलूक है, एक पानी के अंदर भी नक्शे हैं, एक पानी के अंदर भी कायनात है। जरूरी नहीं मुझे हर चीज नजर आ जाए, जरूरी नहीं हर चीज मेरी आंखों के सामने खुल जाए, जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। साइंस की थ्योरी कहती है ये खाओगे तो ये होगा, इसमें फलां जो है कैल्शियम है, फलां फौलाद है, फलां आयरन है, फलां चीज है, नजर तो आता नहीं। एक साइंसदान की, एक अंग्रेज की बात को इतना यकीन से मानते हैं जो रूहानियत के साइंसदान हैं, जिनके सामने अल्लाह की निजाम और अल्लाह की कायनात की रूहानियत का वजूद और कायनात के राज खुले हैं। उनकी बात को किस यकीन से और किस एतमाद से और किस जज्बे से मानना चाहिए, आप खुद सोचें, आप खुद सोचें, खुद सोचें, आप खुद सोचें, आप खुद सोचें। बड़ा अनोखा तावीज है, अनोखा तावीज है। मैंने इसको दुनिया में फैलाया, लोगों को दिया। अल्लाह की मखलूक के फायदे को दिन रात सोचता हूं, अल्लाह मेरे जज्बे सच्चे कर दे, और मौत से पहले अल्लाह मुझे इखलास दे दे, क्योंकि चार बंदों की शोहरत बंदे को खा जाती है, और बंदा फिर एक तकब्बुर होता है, उसकी तकब्बुर की एक किस्म है, वो आजजी का तकब्बुर है। ये भी एक किस्म है, याद रखना, कि मैं कुछ नहीं हूं, मैं तो बस बेहैसियत चीज हूं। अल्लाह आजजी के तकब्बुर से भी खुद बचाए। मौत बताएगी, एक नंबर था तारिक या दो नंबर था, दुकानदार था या ईमानदार था, मौत बताएगी। तावीज में बड़ी ताकत है, बड़ी कुव्वत है।
حتیٰ کہ ایک درویش نے یہاں تک اپنے لکھا ہے اگر کائنات میں کوئی بندہ ہے اور اس کی اس تعویذ سے فائدہ نہیں ہوا قیامت نہ کے میرے گریبان سے پکڑے. امام مقاتل یہاں تک لکھا ہے, یہاں تک لکھا. اور میں نے اس کے تجربے دیکھے ہیں, کسی کے جلدی کسی کے دیر میں. قدرت نے دیکھا ہے کہ قدرت جانتی ہے کہ اب تیرے حق میں کیا فیصلے ہیں. میں نے اس کے مشاہدے دیکھے ہیں, اس کے کمالات دیکھے ہیں, اور اس کی حیرت انگیز دنیا دیکھی ہے, اس کے حیرت انگیز نظام دیکھا. مجھے ایک غوطہ خور کے بارے میں پتا چلا ہے, اس کے سامنے ایک دنیا کھلی ہے, کھلا ہے. میں اس کو تلاش کر رہا ہوں, ملا نہیں. اس کے واقعات ہیں چونکہ میں نے خود اس کی تصدیق نہیں کی کہ اس کو بھی ایسی ایک دنیا. لیکن ایک اور واقعہ ضرور سنا دوں کہ ایک دفعہ ایک بندہ زمزم کے کنویں میں گیا تھا. کنویں کی صفائی کرتے ہیں نا, زمزم کے کنویں کی. اس دور میں جب ڈول بھی نیچے گر جاتے تھے, پتھر بھی اندر گر جاتے تھے, کنویں کا منہ کھلا ہوتا تھا, بندے بھی بعض اوقات گر جاتے تھے, اور ڈول کھینچنے والے کھینچتے تھے. یہ کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے, آج سے 50-60 سال پہلے کی بات ہے. ڈول ایسے کنواں ہوتا تھا, ایسی کوئی پرانی بات نہیں ہے. تو ایک بندہ گیا تو دیکھا تو اس نے زمزم کے کنویں میں کھڑکی تھی, زمزم کے کنویں میں کھڑکی تھی, پرانا کنواں. یہ بند اب کیا, ورنہ مستقل صدیوں سے یہ کنواں ہی تھا. اصل تو یہ ہزاروں سال پرانا ہے, کنواں ہی تھا. تو وہ کھڑکی میں چلا گیا. دیکھو یہ کیا کھڑکی ہے, حیرت انگیز بات ہے کہ اس کنویں میں بھی کوئی کھڑکی ہے. اس میں چلا گیا, اس میں گیا تو وہاں ایک دنیا تھی, کائنات تھی, لوگ تھے, کھانے ملے, پینا ملا. پھر اس نے وہاں شادی کر لی, پھر رہنا شروع ہو گیا. پھر رہتے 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 زندگی گزر گئی, اور زندگی میں نسلیں ہو. پھر ایک دفعہ اس کے جی میں آیا دیکھو, تو پھر دیکھا کہ اس نے یہ کھڑکی ہے. کہنے لگا اس طرح کی ایک کھڑکی سے میں اندر آیا تھا. دیکھا تو کھڑکی کے پھر باہر آ گیا, تو زمزم ہے. میں آیا تھا, پتہ نہیں کتنے عرصہ, کتنے گھنٹے, کتنی دیر میں رہا. باہر نکلا تو کائنات ہی بدلی ہوئی. انہیں کتنے سال, انہیں کہا 300 سال ہو گئے. اب کون مانے گا. چلو, یہ میرے دائیں طرف جیل روڈ میں پاگل خانہ ہے. وہاں کے ایک سپرینٹینڈنٹ کی ایک ڈائجسٹ میں میرے پاس حوالہ ہے, غالباً سیارہ ڈائجسٹ, اب شاید چھپتا ہے یا بند ہو گیا. اس کا انٹرویو ہے کہ ہمارے پاس ایک قیدی ہے, نہیں ایک پاگل ہے. وہ پاگل نہیں ہے, اس کو پاگل سمجھتے ہیں. وہ 250 سال پرانی باتیں کرتا ہے. ایسے میں جا رہا تھا, ایسے نہانے لگا, کپڑے میں نے باہر رکھے, پانی کے اندر گیا تو ایک محل تھا, میں اس کے اندر چلا گیا. پھر وہاں دنیا تھی, پھر میں نے شادی کر لی, پھر بچے ہو گئے, پھر یوں ہو گیا, پھر یوں ہو گیا. پھر جو ایک دفعہ باہر نکلا تو کپڑے ویسے پڑے ہوئے تھے. دیکھا تو کرنسیاں بھی بدل گئیں, لوگ بھی بدل گئے, نقشے بھی بدل گئے. اب وہ بدلی ہوئی دنیا کی کہانیاں سناتے ہیں. ہم کہتے ہیں پاگل ہے. اور لوگوں نے یہاں پاگل خانے میں جمع کرا دیا. پھر میں پاگل خانے میں گیا, ایک بندے کو ساتھ لیا, پاگل خانے میں گیا. یہ لاہور کا بڑا پاگل خانہ ہے, یہاں جیل روڈ پہ کارڈیالوجی دل کے ہسپتال کے ساتھ آگے پاگل خانہ ہے, اب بھی ہے, اور سینکڑوں پاگل ہیں یہاں. ایک وہاں ڈاڈر میں ہے, جو بوڑی مانسیرا سے آگے, وہاں میں ایک دفعہ سے زیادہ بار گیا ہوں پاگل خانے میں. اور پاگلوں سے جا کے میں نے دعائیں کرائی ہیں اور کہا ہے آمین, اے اللہ تیری قضا اور رضا میں ہے, تو نے ان کی عقلیں چھین لی ہیں, ان کی سمجھیں چھین لی ہیں, ان کے شعور چھین لی ہیں. مولا یہ بے بس ہیں, تیری رضا ایسی ہے, تیرا قضا, تیرا فیصلہ ایسا ہے. میں کیا پانی کی دنیا بتاؤں آپ کو, کیا بتاؤں, کیا اس تعویذ اور نقش کے کمالات, برکات, عنایات اور عطائیں بتاؤں, کیا بتاؤں آپ کو. اس لیے کہتے ہیں کہ یہ جو نقش ہے نا دریائے نیل والا, آپ کو سمجھ آ رہی ہے دریائے نیل والے نقش کی,
8:30 बजे तक मैंने आज खिदमत वालों पे ही बात की है। किसी खिदमत वाले को अगर ये मेरी बात सुनवा दोगे उसको फायदा होगा, जरूर सुनवाना। आज का मेरा दर्स 8:30 बजे तक मैंने सिर्फ खिदमत वालों पे बात की है। 8:30 बजे के बाद मैंने सिर्फ तावीज का थोड़ा सा नक्शा खींचा है, सिर्फ आधा घंटा। अब समझ आई दरियाए नील के नक्श की? अब समझ आई कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कितने अजीम तर इंसान थे, अमीरुल मोमिनीन, कि उनके सामने कायनात के क्या राज खुले थे जो हम पे नहीं खुले, आज तक नहीं खुले। अब समझ आई? अब समझ आई कि जो मैं नक्श यारे गार और मजार कहता हूं कि हर इस्लामी महीने की 22 तारीख को लिख के पानी में घोल के और आटे में परिंदों को खिला दे, ये राज हैं और ये आपकी तकदीरें और किस्मतें बदल देती हैं। ये चीजें तकदीरें और किस्मतें बदल देती। इसलिए कहा किसी फकीर के पास बैत होने से पहले आंखें ही बंद कर ले, कान ही बंद कर ले। आंखें भी खुली रख, कान भी खुली रख। और किसी फकीर से निस्बत के बाद आंखें भी बंद कर ले, कान भी बंद कर ले। कायनात की कुछ चीजें जरूरी नहीं हमें समझ आ जाए, कहां कहां हम समझेंगे। इवी सजन वाह वाह हैं, इवी सजन वाह वाह, ओवी सजन वाह वाह, आह वाही वाह वाह। पानी का नक्श, पानी के अंदर होता क्या है, दरियाए नील का नक्श और हर महीने की यारे गार यारे मजार का नक्श है क्या, इसमें ताकत क्या है। और ये जो नक्श अभी मैंने दिया है, ये नक्श सदाबहार है, जब डालें जिस वक्त डालें जितना डालें। मैंने हजवेरी महल में बाकायदा बंदे मुकर्रर किए, मैंने कहा इनको कहो जाके डालें, बदकिस्मती तवज्जो ही ना की। मैंने कहा वहां तुम्हारे साथ नहर है, बहुत बड़ी खानपुर नहर है, उसमें डालो। कई लोगों को मैंने कई जगहों पे दिए, उनकी बाकायदा डिफ्टियां लगाई। मैंने कहा ये पानी के तावीज है, ले जाओ डाला करो। चंद के अलावा बाकी उन्होंने बेतवज्जी की। वही बात है, वही पा गया और वही मौजूद होते ही भी महरूम रह गया, क्योंकि सौदे अनदेखे हैं। खिदमत करने वाला जो अपनी जान खपा रहा, वो अनदेखे सौदे करके पा रहा और वही खिदमत में मौजूद है। एक सर्कस थी, सर्कस सुनो। एक सर्कस वाले ने मुझे बताया, मैं लोगों से पूछता हूं, उमर रज़ी अल्लाह तआला का मिजाज था, लोगों से हालात पूछते थे, यहां तक पूछते थे कुत्ता बालिग कब होता है। उसने कहा ये टांग उठा के पेशाब करे समझ ले बालिग हो गया। इल्म। एक सर्कस वाले ने अजीब बात कही, उन्होंने कहा हमारे पास हाथी और हथनी थी, सर्कस का ट्रक सामान लादा और हमने अगले इलाके में सर्कस के लिए जाना था, ट्रक फंस गया। मैंने हाथी को और हथनी को कहा इसको जोर लगाओ, उनके इशारे होते हैं। हाथी और हथनी जोर लगा रहे हैं, जोर लगाते हुए ना होते हैं ना ऐसे जोर लगाते। हथनी ने 2 इंच सर दूर रख के कर रही है, जोर नहीं लगा रही। देखे, मैंने कहा ट्रक नहीं हिल रहा, 2 हाथी जोर लगाए, ट्रक ना हिले। मैंने जाके देखा ना तो हथनी मुझे धोखा दे रही है। कहा फिर मैंने उसकी खबर ली, सर को 2 इंच इधर रख के ना अल्लाह अकबर, कुदरत का निजाम है। मुझे भी बास खिदमत वाले ऐसे करते नजर आ रहे हैं अंदर कहानी का जीरो है और अपने आप को धोखा दे रहे हैं। हाँ, अपने आप को धोखा दे रहे हैं। अच्छी बात है, उन्होंने फैसला किया कुछ लेके नहीं जाना, झोलियां खाली करके जानी है। कहा मैंने फिर खबर ली उसकी, डंडे मारे, फिर जो हथनी ने जोर लगा ट्रक निकल गया। हाँ, जिंदगी का सफर कुछ अनदेखे सौदे हैं, पाने वाले पा गए, खोने वाले खो गए। याद रखिएगा, इंसान सिफात के एतबार से तरक्की करता है,
पुराना होना असल नहीं, असल सिफात हैं, सिफात हैं, सिफात हैं। और तरक्की सिफात से होती है। अल्लाह, तरक्की किससे होती है? सिफात से होती। वरना फिर यही हंतनी वाली कहानी हर जगह चलती रहेगी और वो समझेगा कि मैं बच के चल रहा हूं। नहीं नहीं, बच के कहां चल रहा, उसका बचा ही कुछ नहीं है। समझो, सुनो, बच के नहीं चल रहा, उसका बचा ही कुछ नहीं है। मैंने देखा है बच के चलने वाले और धोखा देने वाले, मैंने उनका बचा हुआ कुछ नहीं देखा, क्योंकि यह निजाम गैबी है, उस करीम की शान के मुताबिक चल रहा है, उसकी करीमी के मुताबिक चल रहा है। उसकी करीमी के मुताबिक। मैं सारा दिन गर्मियों में चलता रहा, आप भी चलते रहे। मुझे कई लोगों ने कहा हजरत रैशेस पड़ गए, जख्म हो गए टांगों में। मैंने कहा मरहम सुकून लगाओ। मैं आज सारा दिन खुद फर्श पे बैठा रहा, कहीं गद्दे फोम पे बैठूं आग लग जाए, चल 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 के जख्म बन गए। तो कोई हर्ज नहीं, ये छूट जाएंगे, इनका तो इलाज हो जाएगा। पर इस चलने पे जो तकदीर के कलम चल रहे हैं वो नस्लों में चलेंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। और जो बच के चल रहा, उसके लिए जो तकदीर के कलम चलते हैं वो भी नस्लों में चलते हैं। बड़े अफसोस की बात है। हमारे यहां हवेली में एक साहब थे, वो सारे जब रात को सो जाते थे फिर उठ के खाते थे। सारा बंदे सो गए ना, वो माल उठा उठा के रखते रहते थे, करते यूं, इधर करते रहते थे, इधर करते रहते थे, फिर रात को बेहतरीन खाते थे। लेकिन निशान तो कहीं ना कहीं से मिल जाता है, शिकारी निशान ढूंढ लेते थे, लेकिन न बच सके, नुकसान कर गए। और आज भी वह शख्स नुकसान में है। ओह, तो ये पानी वाले नक्श के थोड़े से राज आज मैंने बताया, कुछ समझ आए हैं कि पानी के अंदर कायनात क्या है, पानी के अंदर राज क्या है, पानी के अंदर कुदरत क्या है, पानी के अंदर अल्लाह के, पानी के नीचे कौन सी मखलूक, कौन सा निजाम, कौन सी दुनिया रखी है। ये वाकयात तह दर तह कायनात में मौजूद है, तह दर तह कायनात में मौजूद है। इसलिए अनदेखे सौदे करके चलने वाले हमेशा कामयाब होते हैं। अनदेखे सौदे। मैंने सारी जिंदगी एक काम किया, जितना दिन मुर्शिद की खिदमत में रहा, मैं मुर्शिद का मुहाफिज भी रहा, मुर्शिद की सिक्योरिटी का हिस्सा भी रहा, और मुर्शिद के लिए अमाल भी करता रहा, और मुर्शिद की इज्जत और नामूस के लिए सारी जिंदगी मैंने गुजारी। मेरे पास कोई विलायत कुछ भी नहीं, न मैं उसके दावे करता हूं। मेरे पास एक चीज है, वह मुर्शिद का इश्क। एक दुर्वेश थे, डॉक्टर अब्दुल हई साहब रहमतुल्लाह अलैह, बड़े अल्लाह वाले। उनसे किसी ने पूछा, हजरत आपने कितनी किताबें पढ़ी? और मैंने एक किताब पढ़ी है। कहा कौन सी किताब? कहा किताब मुर्शिद। किताबें, बस मैंने वही एक ही किताब पढ़ी है। और बड़े बड़े मुफ्ती आजम, बड़ी बड़ी हस्तियां उनके मुरीद, और उनके सामने अदब से बैठते थे। क्यों? उन्होंने किताब मुर्शिद पढ़ी थी, बस एक किताब पढ़ी थी, किताब मुर्शिद। इश्क में खो गए थे। जब इश्क होता है फिर ऐब नजर नहीं आते, सुनी सुनाई पे फिर कुछ नहीं होता। अल्लाह पाक हमारी हाजिरी कबूल फरमाए, अल्लाह हमारी हाजिरी कबूल फरमाए। बड़ी बातें आज पानी के बारे में आ रही हैं। आपको डोल भी दिखाऊंगा, फिर पानी के ऊपर वाकयात सुनाऊंगा कि पानी के नीचे क्या कायनात है, और पानी के नीचे क्या एक दुनिया है, और पानी के नीचे क्या राज भरे जहान है। जानना चाहेंगे? नहीं जानना चाहेंगे? मुझे जल्दी भी है आज। पीराने कलियर हजरत साबिर पिया के गद्दी नशीन इंडिया कहने लगे जी आपके यहाँ आना चाहता हूं। मैंने कहा तशरीफ ले आए, 9:30 बजे का टाइम दिया है। तो वो तशरीफ, तो मैंने कहा फिर मैं आपका इंशाल्लाह, मेरे लिए बड़ों की निस्बतें हैं, बड़े मेरे लिए बड़े हैं, बड़े मेरे लिए बड़े हैं। हम तो बड़ों के तो हम जूतियां हमारे लिए सादत हैं। क्यों? बहुत बड़ी हस्ती, बहुत बड़ी हस्तियां, वो तकरीबन 10 बजे, तो बहुत बड़ी हस्ती हमारे लिए तो काबिल एहतराम है। अच्छा 10 बजे है, फिर तो बात जारी रखूं। नीचे से चिट आई है 10 बजे टाइम,
پھر تو بات جاری رکھو، میں گھڑی کو دیکھ رہا ہوں، موضوع بھی بڑا دلچسپ ہے اور آمد بھی ہو رہی ہے، آمد بھی ہو رہی ہے، اور رٹا لگا کے تو آتا نہیں. میں آج سارا دن فرش پہ بیٹھا رہا ہوں اور ابکری رسالے کو دیر ہو گئی، اس کی کریکشن کر کے اس کو دیتا رہا ہوں. اللہ ہماری خدمت والوں کو جزائے خیر دے، اور اللہ ہمارے بچ بچ کے چلنے والوں کو بھی جزائے خیر دے. بچ بچ کے چلنے والوں کو ہاتھی ہاتھنی واہ وہ ہاتھانی واہ، جی دی رہے جی دی. ٹرک نہیں ہل رہا، ٹرک پھنسا ہوا، یا کریم ٹرک پھنسا ہوا. اور دیکھا تو 2 انچ سر آگے رکھ کے نا، سر ساتھ ہی لگایا ہوا، اکیلا ہاتھ ہی پستا جا رہا ہے. بیگم بیگم رہی، بیگم ہوں بیگم رہی، وہ بیگم ہے اور صرف شور شرابے کے اوپر زندگی اس نے لاجواب گزاری ہوئی ہے. وہ ایک محفل تھی تو وہاں ایک مائی بیٹھی ہوئی تھی، اس نے اپنے شوہر کو نا انگلی سے ایسے بلایا تو آ گیا. جی انہوں نے کہا نہیں بس میں نے اپنی انگلی کی طاقت دیکھنی تھی. ایسی بلایا نا بیچارہ دوڑا دوڑا آیا، میں نے بس انگلی کی طاقت دیکھنی تھی. اللہ اکبر. کیا سناؤں، یہ پانی کے نیچے ہے کیا؟ پانی کے نیچے ہے کیا؟ پانی کے نیچے ہے تو یہی کہ آج تک ٹرائی اینگل برمودا ہے ایسے، جہاں سمندر میں جو چیز گئی ہے غرق ہو گئی ہے کائنات کے، آج تک پانی کے ریزے راز کو نہیں کوئی پہنچ سکا. دنیا سیٹلائٹ پہ پہنچ گئی ہے، دنیا کہاں پہنچ گئی ہے، اور پانی کے نیچے آج بھی وہاں سے جہاز نہیں گزرتا، کشتی نہیں جاتی سمندر میں. آج اٹھائیں نیٹ کی دنیا کو، آج بھی وہاں وہ کہتے ہیں کیا نیچے، ہماری عقل سمجھ نہیں. کتنے جہازوں کے واقعات ہیں، اٹھائیں جہاز موجود ہیں، ان میں کھانے موجود ہیں، جواہرات ہیرے موجود ہیں، بندے نہیں. اٹھائیں نیٹ کی دنیا تو آپ کے ہاتھ میں ہے. انگریز کیا کہتا ہے پانی کے نیچے ہے کیا؟ انگریز سے پوچھتے ہیں خود، انگریز تو بتا پانی کے نیچے کوئی کائنات ہے؟ انگریز کہتے ہیں ہاں تم کیا جانتے ہو پانی کے نیچے کیا کائنات ہے، تمہیں پتہ ہی کیا ہے. مجھ سے سنو واقعہ، میں تمہیں بتاؤں کہ پانی کے نیچے کیا کائنات ہے. آپ جو نقش ڈالتے ہیں، کون ہستیاں ہیں ان حرفوں اور لفظوں کو لے کے کہاں جاتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ یہ تیرا بندہ ہے، بڑی تو کھیارے اور غم کے معروم اور پریشانوں، اور اس کے یہ حالات پریشانیاں، اللہ تو ٹال دے، تیری رحمت سے ہی ٹلے گا، ورنہ تو ہم سارے عاجز بیکار. بس پھر انشاءاللہ آپ کو آئندہ جمعرات سناؤں گا، آئندہ جمعرات سناؤں. بات تم تھک گئے ہو. آپ میری نانی اماں سگی نانی اماں تھی نا، کہ طارق بس ہوں تو تھک گئی. نانی کہیں تھک، اصل وہ خود سونا چاہتی تھی. میری بیوی کو کہتی تھی کوہار تو ہوں تھک گئی، تو ون سوم ہوں. کہتی نانی اماں نہیں ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کر، نہ تو تھک گئے ہوں. اب آپ تھک گئے آپ گئے ہیں تھک، تو اس لیے پھر میں آپ کو ذرا زیادہ تکلیف نہیں دینا چاہتا. تھک گئے. بڑھاپا تھا نا، بڑھاپے میں بندہ زیادہ دیر نہیں بیٹھ سکتا، خود تھک جاتا ہے. بڑھاپا ایسے ہوتا ہے. ہمارے ہاں بچہ ہے تھوڑی دیر کھیلتا ہے، کھاتا ہے، روتا ہے، سوتا ہے، پھر سو جاتا ہے، پھر اٹھتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، باتیں کرتا ہے، پھر سو جاتا ہے. پھر بڑھاپا ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ جسم انسان کا ساتھ نہیں دیتا، ساتھ نہیں دیتا. اللہ ہماری حاضری قبول فرمائے. اور ایک دعا اللہ سے کیا کریں، اللہ یقین کی دنیا عطا فرما. اور اگر یقین کی دنیا ہو پھر یہ بچ بچ کے نہیں چلے گا. سچ پوچھیں، اگر یقین کی دنیا ہو پھر یہ دل دماغ اور دعا استعمال کرے گا. یہ دل دماغ اور دعا استعمال نہ کرنے والے بھی بچ بچ کے چلنے والوں میں سر فہرست ہے. دل دماغ اور دعا استعمال نہ کرنے والے بچ بچ کے چلنے والوں میں سر فہرست ہے. پھر یہ دل دماغ دعا استعمال کرتا، اس لیے نہیں کرتا کہ بچ بچ کے چل رہا ہے.
देखें, 3 चीजें लगाई, जान लगाई, माल लगाया, वक्त लगाया। फैसले अधूरे हैं, फैसले अधूरे हैं। जब तक दिल, भाई इसको बंद कराओ इस कैमरे को, ये क्या मेरी चमक खा रहा है, वो बंदा खड़ा हुआ है। जब तक बड़ी लाइटें बाज़ोकत नुकसान नहीं देती, छोटी लाइट आंखों में लगती है। जब तक दिल, दिमाग और दुआ ना लगाएं, उस वक्त तक बात नहीं बनेगी। जान लगाई, माल लगाया, वक्त लगाया, काम अधूरा है। दिल, दिमाग, दुआ, दिल, ये जब तक नहीं लगाएंगे बात नहीं बनेगी। दिल, दिमाग और दुआ न लगाया तो खाइन है, खाइन, हाफिज खाइन, तो खयानत कर रहा है। अल्लाह मुझे आपको कबूलियत दे, कदरदानी दे। और एक दरखास्त है, मेरे लिए मांगा करें, अल्लाह मुझे, मेरी नस्लों को और आप सबको बस तस्बीह खाने से जोड़े रखे। कोई मुगालता, कोई बदगुमानी, कोई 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 ऐसा बेअदबी, कोई कायनात में ऐसी चीज ना आ जाए, मैं रास्ते मेरे बदल जाएं, मुझे अल्लाह से मेरे लिए ज्यादा मांगे, मैं सबसे ज्यादा मोहताज हूं। अल्लाह जोड़े रखे, जोड़े रखे, जोड़े रखे। और मेरा चंदा देते रहा करें, मेरे चंदे की मुझे अशद जरूरत है। हामीम ला युनसारून, चंदा देते, अगर आप चंदा देते रहेंगे, तस्बीह खाने के हासिदीन और अबकरी के हासिदीन, अल्लाह उनको तोड़ के रख देगा। मेरा चंदा देते रहे, चंदा देते रहे, खूब दुआएं, आमाल, तस्बीह खाने के लिए तस्बीहात, जिक्र, ये मांगते रहे अल्लाह से हम, और अल्लाह से मांगते रहे तस्बीह खाने को अल्लाह दाएं बाएं से वुसअत दे। सूरत यूसुफ की आयत नंबर 80, 11 बार लिजाहे कल्बी दर तवज्जो से हर नमाज के बाद या सुबह शाम पढ़ते रहे अल्लाह तस्बीह खाने को दाएं बाएं से वुसअत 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 अता। मुझे जरूरत है चंदे की और जानिसारों का अमल, और ये लक़द जाकुम रसूलन का अमल बहुत जरूरत है, अल्लाह से करते रहें। और रबीउल अव्वल में मैं पहली दफा दरूद ताज का खसूसी अमल कराऊंगा, और दरूद ताज के बाकायदा असनाद हैं, सनद हैं, कि बाज लोग कहते हैं ये शिरक या बिदअत है, बड़ों की असनाद और सनदें मौजूद है। इंशाअल्लाह ये अमल कराऊं। और कसीदा बुर्दा शरीफ, इसका भी एक अमल है 12 रबीउल अव्वल में, और इंशाअल्लाह ये 23 जुलाई इतवार कराची में महफिल है। 28 जुलाई 28 जुलाई 28 जुलाई। और फिर कहूंगा, जिन हजरात को पानी वाले नक्श की खिदमत दी थी, वो अपनी खिदमत को संभालें, समेट लें, महरूमी से बच जाएं। दरखास्त करूंगा। आमिल कामिल बनने के लिए 5 से 8 सफर में हिज़्बुल बहर का चिल्ला रूहानी क्लास बहुत अजब अमल है। और मेरे हाथ का लिखा हुआ एक नक्श छप रहा है अगस्त में, आज ही मैं उन्हें ओके करके आया हूं, और 2024 के अगस्त के रिसाले में उसको लें भी सी और बहुत ज्यादा फैलाएं भी सी। अजीब व गरीब नक्श है वो। और सफर में सूरत कुरैश का अमल आपको इल्म होगा, और 1.25 अरब दरूद पाक के चिल्ले की अभी से तैयारियां, और अभी से कापी लिखने का अमल, फिर उस कापी के ऊपर कुरान अंदाजी होगी। अभी से कापी लिखना, जिसकी कापी में जितना ताकतवर मवाद होगा। और खिलाई मखलूक से दोस्ती, वो भी 1.25 अरब दरूद पाक के चिल्ले में अभी से। पार्किंग में ताउन आप हमेशा करते रहते हैं, ताकि मुस्लिम गैर मुस्लिम सबके हकूक हैं। मुझे खुशी है, मेरे पास गैर मुस्लिम बहुत आते हैं, मेरे पास मुसलमानों के सारे तबकात आते हैं। बहुत राहत मिलती है तस्बीह खाने में, हर तबका आता है, और अल्हम्दुलिल्लाह खुश रहता है, मोहब्बत से आता है। और सोया व नसीब अगर जगाना चाहते हैं तस्बीह खाने में 3 दिन, जुमेरात असर से एतवार जोहर तक, बड़ा कुछ मिलता है। आप बूढ़े हैं या जवान, तस्बीह खाने में इबादत और खिदमत की नियत से जिंदगी वक्त करें, दुनिया भी बनती है, आखिरत भी बनती है। और अगर आप सारा दिन एक फैसला कर लें कि अबकरी यूट्यूब चैनल में सब्सक्राइब कराऊंगा, तो जो दूसरों की खैर चाहता है अल्लाह उसकी खैर करता है। कर भला हो भला, सो भले का। और एक और है कि सोशल मीडिया में जगह जगह
بہت سے لوگ مجھ سے اپنی نسبتیں جوڑتے ہیں اور پھر لوگوں کو نقصان پہنچاتے ہیں. احتیاط بھی کریں, ٹیلی نار کے نمبر پہ اطلاع بھی کریں. اور بعض ناواقفیت سے کہتے ہیں کہ یہ جادو ہمیں ہوتا ہے, انگریزوں کو نہیں ہوتا. تو ہماری جادوئی لائبریری ہے اپکری پر 1000 سے زیادہ لنک موجود ہیں کہ نظر بد جادو جنات انگریز پہ ہوا تو پھر ان پہ کیا بیتی. اپنے ہی جوتے استعمال کریں. بعض اوقات جوتے پہننے سے اثرات جو ہیں اثرات الٹ پڑ جاتے ہیں. جوتے پہننے سے اثرات الٹ پڑ جاتے ہیں. اور خواتین بچوں کی حوصلہ افزائی ضرور کرتے. بچے آتے ہیں, ان کو ٹافیاں, بسکٹ, کھلونے, ان سے محبت پیار, یہی ہماری نسلیں ہیں, ان سے محبت. پوری دنیا کے لوگ میرے والدین کے مزارات پہ اعمال کا ہدیہ لے کے جاتے ہیں. اجازت ہے, اعمال کے ہدیے کی برکت سے, اعمال کی برکت سے اللہ ان کے کام بناتا ہے, لیکن وہاں بغیر شرعی کیفیات سے ضرور بچے. اللہ پاک حاضری قبول فرمائے. اور حویلی میں جب سے 129 بار عید کے تیسرے اور چوتھے دن چلا ہوا ہے نا اس کا سورت کوثر کا, بڑی برکات ہیں. جو بھی وہاں چند دن چند ہفتے گزار کے سورت کوثر کے چلے کے نصاب کر کے آتا ہے, اللہ اس کی تقدیریں بدل دیتا ہے. بڑی برکات اور بڑی خیریں ہیں. مرد حضرات اپنی مرضی کی انگوٹھیاں نہ پہنے, اس کا اثرات اکثر الٹ ہو جاتا ہے. اور ایک اور عرض ہے کہ ٹرین سے اگر کوئی اپکری حویلی جانا چاہتا ہے تو اسٹیشن کا نام ڈیرہ نواب صاحب ہے اور شہر کا نام احمد پر شرقیہ ہے. مغالطے میں نہ پڑ جائیں, یہ ذرا ہے, اسٹیشن کا نام یہ ہے. اللہ حاضری قبول فرمائے. اب بیٹھ کے اللہ کا نام اللہ کے دھیان سے پہلے درود شفا پڑھیں گے, اور یہ درود شفا توجہ سے پڑھیں گے روحانی جسمانی بیماریوں پریشانیوں کے لیے. اللہم صلی علی محمد بعدد کل دائن و دوائن وبارک وسلم. اللہم صلی علی محمد بعدد کل دائن و دوائن وبارک وسلم. اللہم صلی علی محمد بعدد کل دائن و دوائن وبارک وسلم. یہ درود پاک اور جتنے بھی نفلی اعمال ہیں اپنے مرحومین پوری امت کو ہدیہ کریں اور ان کی قبروں پہ جایا کریں, نہ بھولا کریں. انشاءاللہ سب کو فائدہ ہوتا ہے. اب ذکر خاص ہوگا اور ذکر خاص کو توجہ دھیان سے پڑھنا ہے اور پورے یقین سے. اس کے بعد اس میں ذات کا ذکر ہوگا اور پھر دعا, مراقبہ اور دعا ہوگا. ذکر خاص کو پوری توجہ سے, اور یہ وہ ذکر ہے آج تک صدیوں میں جس نے پڑھا, سن لینا غور سے, صدیوں میں جس نے پڑھا, میری بات غور سے سنو, صدیوں سے جس نے پڑھا, جس مقصد کے لیے پڑھا اور اس کے وسیلے سے دعا مانگی, آج تک رد نہیں ہوئی, نہیں ہوئی, نہیں ہوئی. الحمدللہ یہ وہ ذکر ہے, یہ میرا بنایا ہوا نہیں ہے, یہ صدیوں سے اہل اللہ کا چل رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین. توجہ سے پڑھیں. اللہم صلی علی بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم نشرح لک صدرک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. اللہم صلی علی محمد لا الہ الا انت سبحانک من الظالمین. اللہم صلی علی محمد یا اللہ یا عزیز
یا وہاب یا کریم یا حی یا قیوم حسبی اللہ اللہم یا قاضی الحاجات یا دافع البلیات یا حل المشکلات یا کافی المحمات یا شافی الامراض یا منزل البرکات یا رافع الدرجات یا مسبب الاسباب یا مجیب الدعوات یا امان الخائفین یا خیر الناصرین یا دلیل المتحیرین یا غیاث المستغیثین اغثنا یا مفرح المحزونین رب انی مغلوب فانتصر لا حول ولا قوة یا اللہ یا رحمن یا رحیم اللہم صلی علی آمین استغفر اللہ الذی اس میں ذات کا ذکر ہوگا پورے جذبے سے، دل کی کیفیتوں سے، اندر کے درد سے، بآواز بلند، بہت یقین سے بآواز بلند، پورے جذبوں سے آسمان تک اللہ کی آواز پہنچے، پکار پہنچے، فریاد پہنچے، فرشتوں میں کوہرام مچے، اللہ کی رحمت جوش میں آئے، آسمان تک پہنچے بآواز بلند، اللہ کی ذات کا ذکر کریں گے بہت توجہ سے، اور انشاءاللہ پھر اس کے وسیلے سے دعا مانگیں گے اور انشاءاللہ قبول ہوگے۔ اللہ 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 اللہ